स्टूडियो में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम के हिस्से में हम बात करने वाले हैं, अक्सर हम शिकायतें करते देखते हैं बहुत सारे लोगों को कि हमारी तालीम का बेड़ा गर्क होकर रह गया है, बच्चे उस तरह से पास आउट हो जाते हैं, कुछ कर नहीं पा रहे हैं, प्रैक्टिकल्स क्योंकि नहीं कराए जाते हैं, रिसर्च पर इतना ध्यान नहीं दिया जाता, तो वो तालीम जो एक्चुअली होनी चाहिए वो हम स्टूडेंट्स को उस तरह से वो निखार नहीं देखते ना स्टूडेंट्स की शख्सियत में। तो वजूहात इसकी क्या हैं? बड़े बड़े तालीमी इदारे, बड़े बड़े नाम मौजूद हैं, बावजूद इसके कहीं ना कहीं तो नकाइस हैं जिनको हल करना है, जिनको दूर करना है, ताकि हमारे आने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको हम मेयारी तालीम, जिसका दावा हम हुक्मरानों से भी सुनते हैं, वो वाली तालीम हम दिलवा सकें। इस पर हमारे जितने भी एजुकेशनिस्ट हैं वो भी स्पेशली काम तो कर रहे हैं, लेकिन हम ये भी जानेंगे कि ये बड़े तालीमी इदारे जो हैं वो किस तरह से स्टूडेंट्स की तालीम के लिए कोशा हैं, और साथ ही साथ जो इश्यूज हैं उनको हल करना जो है वो वक्त की अहम ज़रूरत है, इस पर क्या किया जा रहा है। स्टूडियो में हमारे साथ जो हमारे मेहमान मौजूद हैं, तारुफ आपके साथ कराना चाहूंगी। डॉक्टर अरशद अहमद साहब ने ज्वाइन किया है, वाइस चांसलर हैं लम्स के। खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच, आपके वक्त का भी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देना चाहूंगी, और डॉक्टर अरशद साहब के बारे में मैं आपको ये बताती चलूं कि जी इस साल एकेडमी ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस की तरफ से इंटरनेशनल एजुकेटर्स ऑफ द ईयर के तौर पर इनको मुंतखब किया गया है। बहुत बड़ा एजाज है, कैसा लगा? जी मुझे तो बहुत खुशी हुई इसमें कि इट्स अ बिग ऑनर। एकेडमी ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस कम्युनिटी ऑफ स्कॉलर्स जो 70 मुल्क में उनके चैप्टर्स हैं, इट्स अ ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन। तो इज्जत इसकी सिर्फ ये मेरे अपने अचीवमेंट्स के बारे में रोशनी नहीं छानी चाहिए, ये तो हमारे जो स्टूडेंट्स हैं और हमारी जो फैकल्टी है उनका नज़र पड़ा है अब पाकिस्तान पे। तो उन्होंने देखा है कि ये पाकिस्तान में एक यूनिवर्सिटी है, वाइस चांसलर को पहली दफ़ा उन्होंने ये एक अवार्ड दिया है। तो मैं तो सिर्फ एक शीशे के तौर पे मैं आई एम अ मिरर, जहाँ पर रिफ्लेक्शन है उन लोगों का वो जो असल काम कर रहे हैं, तो मुबारक तो उनको जानी चाहिए। बिल्कुल, और ये मेरे ख्याल से बड़ापन है कि आप कह रहे हैं कि जिन लोगों का असल काम है बगैर किसी काम के ऐसे अवार्ड नहीं मिल जाता, तो वो आप अपनी मेहनत का सिला भी दूसरों पे दे रहे हैं, तो चले ये बहुत बड़ी बात है। अच्छा जी, एजुकेशन सिस्टम पे भी हमने बात करनी है, लेकिन सबसे पहले माशाल्लाह से आप वाइस चांसलर हैं लम्स के और ऑलमोस्ट 4 इयर्स होने को हैं आपको ये जिम्मेदारियां संभाले हुए। लम्स की तालीमी मैदान में खिदमात को कैसे देखते हैं आप? तो हम तलाश करते हैं, पहली बात हम देखते हैं कि किन बच्चों में ख्वाहिश है, कौन ख्वाब देख रहे हैं इस तरह के कि उनकी जिंदगी खुद बेहतर हो, और वो जो आसपास जिन्होंने उनको पाला है उनकी कैसे जिंदगी बेहतर हो सकती है। तो इसमें मेरिट और क्वालिटी आप पूछ रही थी कि फर्क क्या है। फर्क यही है, हम उन लोगों को तलाश कर रहे हैं कि डिस्पाइट वो कोई सूबे से हो, कोई भी शहर से हो, तो इनफैक्ट हम 140 सूबे और शहर में हर साल ढूंढते हैं बच्चियों को कि आप ये स्टैंडर्ड आप अचीव कर सकते हैं, उसमें हम आपकी मदद भी करेंगे, आपको प्रिपेयर करेंगे कि आप हमारी जो स्टैंडर्ड्स हैं वो अचीव कर पाएँ। तो हर साल ये आउटरीच प्रोग्राम है, उसमें से लोग अप्लाई करते हैं, हज़ारों में अप्लाई करते हैं, और फिर हम 1000-1200 लोगों को लेते हैं हर साल, और अब कोई 5500 स्टूडेंट्स हैं हमारे साथ। तो उनमें से पता ये हमें तजर्बा ये है कि अगर आप सब लोगों को शामिल करें तो एक तो डाइवर्सिटी पे बहुत ज़बरदस्त इससे फ़ायदा होता है लोगों को। उसके अलावा लोग जो आते हैं अपनी कल्चर, अपनी लैंग्वेज, अपनी उनकी जो हैसियत है वो पेश करते हैं हमें, तो हमें तो उनसे सीखना है, वो हमसे सीखने आते हैं लेकिन हम उन्हीं से उतना ही सीखते हैं। तो उनमें से आप देखें फिर किस तरह के ये लोग क्या करते हैं आखिर में। फर्क ये है कि लोग समझते हैं कि जो लम्स आएगा वो बाहर चला जाएगा, और फिर पाकिस्तान पीछे रह जाएगा। ये गलत फहमी है। अब मैं आप उसको प्रूफ ये बताऊं कि कल एक अनाउंसमेंट हुआ था CSS एग्जाम्स का, उसमें देखें 17,240 लोगों ने एग्जाम लिखा, उसमें से 2% लोग कामयाब हुए।
about 40% women, बाकी मर्द. उसमें number 1, number 2, number 3 are from slums. अब आप उनका देखें कि ये कहाँ से आए हैं, उन्होंने क्या किया है, इनकी मेहनत के अलावा इनका मोटिवेशन क्या था, तो ये कैसे आगे इतना चले गए. अब आप देखें नंबर 1 जो है जिनका नाम है अली शेख, वो मैनेजमेंट साइंस में उन्होंने डिग्री की 2017 में, और पब्लिक सर्विस में उन्होंने अपना ही इज फ्रॉम गुजरांवाला, लाहौरी हैं लेकिन फ्रॉम अ वेरी डिफरेंट सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड. तो उनके जो ख्वाब थे वो रियलाइज हो चुके, बिकॉज हमने एक माहौल दिया कि अगर आपको ख्वाहिश है तो स्काई इज द लिमिट. यानी आप ये कह रहे हैं वो स्टूडेंट्स जो कि वाकई कुछ करना चाहते हैं उनके लिए आपके दरवाजे हमेशा के लिए एब्सोल्युटली. मुझे ये बताएगा अरशद साहब, एक आम तासुर है कि अब तालीम भी ना बिजनेस बनता चला जा रहा है, बहुत सारे पैसे होंगे, बहुत भारी भरकम फीस अदा करनी पड़ेगी तो आप किसी अच्छे इदारे में जा सकते हैं, अदरवाइज नहीं. क्या वाकई ऐसा है? देखिए, हम सोचते हैं कि ग्रास इज ग्रीनर ऑन दी अदर साइड. हर वक्त बेहतर कहीं और है, आसपास नहीं देखते. हम ये तक नहीं देखते हैं कि हमारे मुल्क में इस तरह के लोग हैं जो मेहनत पहले और बहुत हार्डशिप के बावजूद बहुत आगे चले गए. अब आप देखें बल्तिस्तान जाएं, बहुत से पाकिस्तानी जा रहे हैं, बिल्कुल, उनको अब वो नज़ारा देखने जाते हैं, लेकिन असल नज़ारा तो ये है कि वो लोग जो हैं वो क्यों 20-25 साल ज्यादा रहते हैं. आई मीन देयर एवरेज एज इज मच लॉन्गर. तो उनका शायद कोई डाइट होगा, उनकी शायद कोई लिहाज होगी, जिस तरह वो उनकी कामयाबी की वजह क्या है. फिर आप देखें क्लाइमेट चेंज है, जैसे एवरीवन इज टॉकिंग अबाउट इट इंक्लूडिंग यंग पीपल, कि भाई हमें कुछ करना जरूरी है. क्लाइमेट चेंज में सबसे बड़ी जगह मेरे ख्याल में जो पूरी दुनिया देखेगी और देखना शुरू कर लिया है उन्होंने, दैट इज द नॉर्दर्न एरियाज. अपने हिमालयज में द सेकेंड लार्जेस्ट स्नो कवर्ड एरिया इन द वर्ल्ड. तो अब वो क्लाइमेट चेंज, ये ग्लोबल वार्मिंग जो हो रही है हमारी आंखों के सामने हो रही है. तो रिसर्च करना जरूरी है, उधर हमें सॉल्यूशंस, लोकल सॉल्यूशंस देखना जरूरी है. तो आई थिंक अगर हम बाहर के बजाय अपना घर पहले साफ करें. बिल्कुल, आपने सही कहा. अच्छा जी, हर कोई चाहता है वो अपने बच्चे को क्वालिटी एजुकेशन दिला सके. हमारा आजकल का तालीमी निजाम स्कूल एजुकेशन से कॉलेज, यूनिवर्सिटी, आपको क्या लगता है बुनियादी तौर पर मसाइल हैं कहाँ जो हमारे स्टूडेंट पास आउट होकर निकलते हैं कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से, डिग्रियां उनके हाथ में, जॉब उनको नहीं मिल रही, वो अपने लिए कुछ नहीं कर पा रहे और इतने बेबस नजर आते हैं. इश्यू क्या है, बुनियादी मसाइल क्या समझते हैं? बहुत इश्यूज हैं, आप सही कह रही हैं, लेकिन इश्यूज में फंस ना जाएं हम. इश्यूज को एनालाइज जरूर करें, लेकिन वो दुनिया ऐसी ना हो जाए कि फिर आगे कुछ नहीं दिख पाए. तो इश्यूज क्या है? इश्यूज देखें, ड्रग एडिक्शन ह्यूज इशू इन पाकिस्तान, बहुत बड़ा इशू है, बहुत बड़ा इशू है. और ये किन को लग रहा है, ये जो जिनकी उम्र है 10 साल से 16 साल तक, उन पे सबसे ज्यादा बोझ पड़ रहा है. तो ये कोई वीक लोग नहीं है, ये एक डिजीज है. ये एक लोग जब होपलेस हो जाते हैं या मेंटल हेल्थ इश्यूज होते हैं, दे गो टुवर्ड्स ड्रग्स. तो हमें उसको इस तरह देखना है कि वो एक दूसरे की मदद करें. हम देखें कि किस तरह हम उनको हेल्पलाइंस दें, उनके लिए काउंसलर्स हों, उनकी कोई एक्सेस हो, कि उनको रोल मॉडल्स हों कि भाई आपकी जिंदगी भी बदल सकती है. तो ये तो एक ही इशू है. बाकी अब देखें, क्वालिटी जो आपने बोला है वो बहुत जरूरी बात. अगर क्वालिटी पे हम जोर नहीं लगाएंगे तो फिर हम कागज दे रहे हैं, अब वो कागज से आपको जॉब तो नहीं मिलेगा. एम्प्लॉयर ये नहीं बोलता है कि आपको क्या याद रहा है एग्जाम के अंदर, वो तो वो पूछ रहा है कि आप क्या कहते हैं मेहनत में, सही बात करने में और दूसरों की मदद में आप क्या कर रहे हैं. बिल्कुल ऐसे ही है. हम यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला नाज़रीन आगे जोड़ेंगे. हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं. अभी एक अपडेट आप तक. वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे. डॉक्टर अरशद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और हमने ये पूछना है कि लम्स में जदीद तालीम के फरोग के लिए क्या क्या इक़दाम किए जा रहे हैं. रिसर्च वर्क, उम्दा तालीम जिसको कहा जाता है, उसके लिए
کیا کیا کوششیں کی جا رہی ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب کہیے گا. تو ہماری بزنس یہی ہے کہ سیکھنا سکھانا اس پہ توجہ دی جائے. لیکن اس کے معنی کیا ہیں سیکھنا اور سکھانے کے؟ تو اس میں ہم فیکلٹی اور اسٹوڈنٹس پارٹنرز کے طور پہ ان دونوں کو اس طرح سمجھتے ہیں کہ ان دونوں کو سیکھنا ہے. فیکلٹی اپنی ریسرچ پرسیو کرتی ہے جو بھی ان کا انٹرسٹ ہو, اور یہ وہی لوگ ہیں جو باہر گئے تھے اور واپس آ گئے. بالکل وہی پاکستانی ہیں جو اپنے ملک کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. تو اس میں ہم ریسرچ اور ٹیچنگ کے علاوہ سروس کی ایک اور جگہ رکھتے ہیں, اور وہ سروس بہت وہ سمجھنے کے لیے پاکستان میں جس طرح کے مسائل ہیں ہمارے پانی کے مسائل ہیں, ہائیڈرولوجی میں دیکھیں انڈس ریور چل رہا ہے ہمالیہ سے بالکل عربین سی تک, لیکن پانی تو ہے لیکن پانی کا استعمال اس کا مینجمنٹ اور اس سے جو الیکٹریسٹی پاور جو ہے پاور سیکٹر ہمارا ہے ویری کلوزلی کنیکٹڈ ٹو دیٹ. تو ہم ایگریکلچرل کنٹری ہیں, اس کے اندر اگر ہم پانی اور پاور پہ توجہ اگر نہیں دیں تو پھر ہمارے مسائل دور نہیں ہوں گے. تو لمز میں ہم یہ کر رہے ہیں کہ آپ ریسرچ جو کر رہے ہیں, آپ جو پڑھا رہے ہیں لوگوں کو, آپ سروس کا نہیں بھولیں کہ لوگوں کی زندگیاں کس طرح بدلیں گی آپ کے کام سے. تو اس میں سینٹرز بنائے گئے ہیں, لمز انرجی انسٹیٹیوٹ ہے, اس میں دیکھیں اگر میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں, لوگوں کو پتہ یہ نہیں ہے کہ جو ہماری انرجی پالیسی ہے اس میں اپ ٹو $10 billion آر بینگ سیوڈ فرام پالیسی ریکمنڈیشنز جو لم سے آئے ہیں. اب یہ الیکٹرک ویہیکل پالیسی ہے, 2 ویلرز ہیں 3 ویلرز ہیں, یہ جو اسموگ ہے تو یہ کافی اس کا کنیکشن یہ گاڑیوں کے ساتھ ہے. تو اگر وہ الیکٹرک ویہیکل پالیسی جو اب اڈاپٹ کی گئی ہے یہ لمز میں بنی تھی. تو اب یہاں پر بچے یہ سیکھتے ہیں کہ ہم اس کو اپنا کریئر کس طرح بنائیں, ہم اس طرح کس طرح کنٹریبیوٹ کریں. سو وی ہیو ٹو لک ایٹ ایشوز whether they are engineering issues, whether they are science related issues, and whether they are humanities and social. یہ بہت ضروری ہے, یہ بہت ضروری ہے. ایکویلٹی ہیومینٹی ہم لوگ کہیں نہ کہیں ان چیزوں کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں, بہت پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. اب دیکھیں عورتوں کا جو ان کی حیثیت ہے, ان کی عزت ہے, جو وہ ان کا کنٹریبیوشن ہے, اس کا سوچتے نہیں ہے. یہ ہمیں آگے بڑھانے کے لیے ان کے لیے لیڈرشپ پوزیشنز, جیسے ہماری فرسٹ ٹائم آئی ایم سو پراؤڈ ٹو شیئر وتھ یو آر پریزیڈنٹ اینڈ وائس پریزیڈنٹ آف دا اسٹوڈنٹ کاؤنسل آر بوتھ ویمن اینڈ دے آر رول ماڈلس فار اس. سو وی لک اپ ٹو دیم اینڈ وی وانٹ ٹو لرن فرام دیم. ماشاء اللہ. اچھا مجھے بتائیے گا ورچوئل ٹیکنالوجی جو ہے اس میں جو لوگ اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, ہم نے ان تک رسائی جو ہے آسان بنانی ہے, جو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو اس میں لمز جو ہے وہ کیا کردار ادا کر رہے ہیں؟ یہ بہت اہم سوال ہے, اس لیے کووڈ نے ہمیں 1-2 سبق اس میں سکھائے ہیں. وہ ایک ریس شروع ہو گئی ہے نا کہ اب آپ کو نئی نئی چیزیں کرنی ہیں اور ضرور کرنی ہے. جی نئی کرنی ہے, لیکن دیکھیں اب دنیا بدل گئی ہے فرام ایک اور طریقے سے, جس طرح کاروبار ہو رہا تھا, جس طرح لوگ سیکھ رہے تھے, سکھا رہے تھے, اب ہے پلیٹ فارم. ہر چیز پلیٹ فارم کے طور پہ آگے بڑھ رہی ہے. تو اگر ہم صرف 5,500 لوگوں کو پڑھا رہے ہیں اور ہم سوچیں کہ ہمیں یہ 3 ٹائم زیادہ بڑھانا ہے یا 5 ٹائم زیادہ بڑھانا ہے, اور صرف پاکستان میں نہیں بلکہ ریجن پہ امپیکٹ ہو, تو وی ہیو ٹو تھنک آف پلیٹ فارمس. اینڈ اس میں لمز ایکس از آر پلیٹ فارم اینڈ وی آر پارٹنرنگ. اس میں دیکھیں مل کے کام اگر کریں تو بہت آگے جائیں گے. اکیلے کریں گے تو پھر تھوڑا امپیکٹ ہوگا. تو جب آپ یہ ورچوئل لرننگ کا پوچھ رہی ہیں, اس میں کولیبریشن کے ساتھ ہم 8-9 یونیورسٹی مل کے سوچ رہے ہیں کہ ہم کس طرح کے کورسز سب لوگوں کو دیں جو ایکسیس کے طور پہ ان کے لیے آسانی ہو جائے, اور منی شوڈ ناٹ کم ان ٹو دا پکچر کہ کین یو افورڈ اٹ اور ناٹ. بہت اچھی چیز ہے جی. ہم مزید بھی گفتگو آگے کریں گے, لیکن ابھی ایک اپڈیٹ آپ تک پہنچانی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے. فیکلٹی بہت میٹر کرتی ہے, فیکلٹی کی ٹریننگ ٹائم ٹو ٹائم بہت میٹر کرتی ہے. تو اس پر لمز کیا اپنی کوششیں جاری رکھتے ہیں کہ آپ کو جدید تقاضوں کے مطابق فیکلٹی کو ٹرین بھی کرنا ہے, ادروائز تو پھر
وہ اسٹوڈنٹس بھی پیچھے رہ جاتے ہیں, ٹیچرز بھی پیچھے رہ جاتے ہیں, اور اب تو وہ دور ہی نہیں ہے. اب بہت ساری ہم ایسے اسٹوڈنٹس دیکھتے ہیں اور ٹیچر سے نئے سوال کر رہے ہوتے ہیں, ان کے بارے میں پوچھ رہے ہوتے ہیں. جی یہ بہت ضروری بات ہے. ہمارا سب سے بڑا ایسٹ فیکلٹی ہے. اب یہ فیکلٹی کو آپ جب شامل کرتے ہیں کہ بھئی آپ اگلے 30 سال ہمارے ساتھ کام کریں, تو ان کو یہ نظر میں دیکھنا ہوتا ہے کہ بھئی ان کی کریئر پروگریشن کس طرح ہوگی, ان کے پیئرز میں وہ نالج میں کس طرح وہ اپنا ایکسپرٹیز شیئر کریں گے. لیکن اس کے علاوہ جو میں بتا رہا تھا آپ کو سروس کے بارے میں, یہ کلچر والی بات ہوتی ہے. تو ہر ادارے کا اپنا کلچر ہوتا ہے. تو پاکستان میں ایسے اداروں جیسے لمز ہیں, کمی نہیں ہے, لیکن ہمارے بھائی بہن سسٹر یونیورسٹیز جو ہیں اتنی ساری ہیں جن میں نہ فیکلٹی ہے, نہ کوالٹی کی کنسیڈریشن ہے, اور یہ جو ہم بات کر رہے تھے بیوروکریسی کی, اس میں وہ لوگ پھنس جاتے ہیں. بالکل. تو اس میں اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کے ایک دوسرے کو اوپر چڑھائیں, میں آپ کو ایک مثال دے دوں اس کی جو ہم کر رہے ہیں. فی الحال ہم 35 سال پرانے, ابھی ہم نے اپنی اینیورسری سیلیبریٹ کی. ایک نئی یونیورسٹی ہے, یونیورسٹی آف بلتستان, 3 سال پرانی. تو ان کے وائس چانسلر آئے, انہوں نے کہا دیکھیں اسکردو میں بہت سی چیزیں ہو رہی ہیں, آپ ہمارے سے مل کے کام کریں. اگلے ہفتے میں پہنچ گیا ان کے ساتھ, پوری ٹیم لے کے گئے وہاں پر. اب اس کا نتیجہ 4 مہینے بعد یہ ہے, 5 کورسز ہم پڑھائیں گے اسکردو میں, ان کے ساتھ کو ٹیچ کریں گے. 150 لوگ ہمارے, ان کے 150 بچوں کے ساتھ ان کے گھر پہ رہیں گے کہ وہ یہ سیکھیں گے کہ ان کا ماحول کیا ہے, ان کی تربیت کیا ہے. بہت ایکسپیرینس آپ کے ایکسچینج ہوں گے, بہت ساری نئی راہیں کھلتی ہیں, بہت ساری نئی چیزیں پتہ چلتی ہیں. ملٹی پلائر. بالکل ایسے ہی. اچھا جی, ایک تو آپ کے لمز سے حوالے سے فیوچر پلانس کیا ہیں, دوسرا اسٹوڈنٹس کے لیے آپ کا میسج کیا ہوگا؟ فیوچر پلانس یہ ہے, بڑا پلان یہ ہے کہ 35 سال میں کافی ترقی ہوئی. تو وی آر لائک اے اسٹارٹ اپ, یو نو, ہم نے شروع کیا اور اب کہیں پہنچ گئے ہیں پاکستان میں. اب ہمیں دیکھنا ہے پاکستان کے آگے, یہ ریجن میں ہمارے نیبرز دیکھیں کیا زبردست نیبرز ہیں. نیبرہڈ بہت زبردست ہے. پورا ویسٹ از لوکنگ ایٹ دا ایسٹ. وہ چائنا کو دیکھ رہے ہیں, وہ سنگاپور کو دیکھ رہے ہیں, وہ ملیشیا, انڈونیشیا, ایران, افغانستان, یہ سب ہمارے نیبرز ہیں. بالکل. انڈیا انکلوڈیڈ. ہمیں آگے ترقی کرنی ہے اپنے نیبرز کے ساتھ. تو لمز کا نام جو ہے اور لمز کا کام جو ہے وہ یہ ریجن میں اور پھر دنیا میں انشاءاللہ اسی طرح بڑھے گا کہ اگر ہم مل کے یونیورسٹیز اپنا ریسرچ, اپنا سروس اگین, کہ ہمارے جو مسئلے ہیں ڈیولپنگ کنٹریز کے, وہ مل کے ہم حل کریں. بالکل ایسے. اسٹوڈنٹس کے لیے میسج کیا ہوگا آپ کا؟ اسٹوڈنٹس کا میسج یہ ہے کہ آپ خواب دیکھتے رہیں, آپ رول ماڈلز خود بنیں اور ہمیں سکھائیں. آپ کی زبان, آپ کا کلچر, آپ کی محنت, وہ آپ مل کے آپ بھولیں نہیں کہ آپ جو سوچ رہے ہیں آگے جا کے کس طرح اپنی کنٹری کو سرو کریں گے, کس طرح اپنی فیملی کو سرو کریں گے, اور کس طرح اپنا کریئر آگے بڑھائیں گے. یہ جوڑ کے مل کے سوچیں, کریں. پاکستان میں اتنی اپرچونٹیز ہیں جو کوئی اور ملک میں نہیں. اور ان تمام چیزوں کے لیے آپ کو صرف اور صرف محنت کرنی ہے, بیسٹ پلاننگ اور ٹائملی پلان کرنا ہے, تو انشاءاللہ آپ بھی کامیاب ضرور ہوں گے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. تھینک یو فار ہیونگ. ناظرین, ہم ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جوائن کریں گے.